अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल खुदा से मोहब्बत। नाज़रीन, हमारा चैनल इस्लामी चैनल है और आपको यहाँ पर बहुत अच्छे कोट्स देखने को मिलेंगे इस्लाम के हवाले से, बहुत अच्छी बातें। सो काइंडली विजिट माय चैनल। माँ बाप का रिश्ता बहुत खूबसूरत होता है। लोग कहते हैं इंसान अपना पहला प्यार कभी नहीं भूलता, पता नहीं फिर वो अपने माँ बाप को कैसे भूल जाता है। ताज़ा वालिदैन से मोहब्बत करें। मर्द को कभी गलत मत कहो, वो वाहिद इंसान है जो अकेला कमाता है और 8-10 लोग बैठ के खाते हैं। वो मजदूर भी हो तो अपनी बेटियों को शहजादियों जैसी जिंदगी देता है। ताज़ा अपने वालिदैन की इज्जत करें। बूढ़ों से तंग ना हुआ करें, इनके सफ़ेद बालों से सारा घर चमक रहा होता है और वो लोग बहुत खुशकिस्मत होते हैं जिनके वालिदैन हयात हों। शादी का खाना होता तो एक वक्त का है, लेकिन इसके पीछे बाज़ औक़ात बाप की पूरी उम्र की मेहनत होती है। लिहाजा शादी के खाने में से कभी भी नुक्स मत निकालें। बदनसीब है वो औलाद जो वालिदैन की दुआओं से महरूम हो। लिहाजा वालिदैन से मोहब्बत करें और उनकी खिदमत करके दुआएं हासिल करें। ना भूलें से कभी माँ बाप को तकलीफ़ पहुँचाना, बुढ़ापा देख के माँ बाप का हरगिज़ ना घबराना। लिहाजा वालिदैन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। बाप की गुर्बत से घबरा के लोगों की बातों में ना हो, बल्कि बाप का सहारा बनो और बाप को हौसला दो। यही तुम्हारी सबसे बड़ी कामयाबी है। या अल्लाह हर बाप को बेहिसाब रिज़्क अता फरमा। आमीन या रब्बिल आलमीन। माँ की खिदमत से जन्नत मिल जाती है, मगर जन्नत का दरवाज़ा इस वक्त खुलता है जब बाप की इज्जत की जाए। लिहाजा वालिदैन दोनों की खिदमत करना हम पर फ़र्ज़ है। जिसे माँ बाप की बात समझ नहीं आती, इसे ज़माना बहुत अच्छे तरीके से समझा लेता है, क्योंकि वालिदैन प्यार से समझाते हैं और ज़माना सख्ती करके समझाता है। वालिदैन की बात पर इतना यकीन तो रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी होगी लेकिन फ़ायदेमंद होगी। लिहाजा वालिदैन थोड़े सख्त होंगे, मगर वो बात आपके फ़ायदे की ही करते हैं। माँ ज़िंदगी की तारीख राहों में रोशनी का मीनार है और बाप ठोकरों से बचाने वाला मजबूत सहारा। लिहाजा माँ बाप दोनों ही हमारे लिए बहुत अहम है। वालिदैन को मोहब्बत की निगाहों से देखना भी एक इबादत है और इस पर बहुत ज़्यादा सवाब है। बेटा बाप को दाएं और माँ को बाएं कंधे पर बिठाकर 100 साल भी चलता रहे तो हक़ ज़िंदगी अदा नहीं कर सकता, क्योंकि औलाद कभी भी अपने वालिदैन का कर्ज नहीं चुका सकती। जब तुम माँ बाप बहन भाइयों के पास बैठो तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो, क्योंकि कुछ लोग इन लम्हात को तरसते हैं और ये ज़िंदगी की एक हकीकत है। दुनिया घूम लो सारी चाहे, पर माँ बाप जैसा प्यार करने वाला कोई नहीं मिलेगा, क्योंकि माँ बाप अपनी औलाद से बेगर्ज मोहब्बत करते हैं। नींद अपनी भुलाकर सुलाया हमको, आंसू अपने गिराकर हंसाया हमको। दर्द कभी ना देना इन हस्तियों को, अल्लाह ने माँ बाप बनाया जिनको। जैसे जैसे उम्र गुजरती है एहसास होने लगता है वालिदैन हर चीज़ के बारे में सही कहते थे। लिहाजा अपने वालिदैन की बातों पर अमल करें। जो रुला के हंसा दे वो बाप है और जो रुला के खुद रो पड़े वो माँ है। लिहाजा माँ बाप दोनों ही अपनी औलाद से बेतहाशा मोहब्बत करते हैं। तुम्हारे वालिदैन तुम्हें बचपन में शहजादों की तरह पालते हैं। तुम्हारा ये फ़र्ज़ बनता है कि इनके बुढ़ापे में इनको बादशाहों की तरह रखो। अगर तुम 70 साल तक खाना काबा का तवाफ़ करके इसकी नेकियां माँ बाप को हदिया करते रहे, तब भी तुम आंसू के इस कतरे का बोझ हल्का नहीं कर सकते जो तुम्हारी बदसलूकी की वजह से हमारे माँ बाप की आंखों से गिरा था। बाप सख्त नहीं होते, बस वो रोते इसलिए नहीं क्योंकि बाप के रोने से औलाद के हौसले टूट जाते हैं और यही वजह है कि बाप आपको हमेशा मजबूत नजर आएगा। अपनी ख्वाहिशात को अपने दिल में दफनाकर औलाद की ख्वाहिशात को पूरा करने वाली हस्ती को माँ बाप कहते हैं। अपनी औलाद की ख्वाहिशात को पूरी करने के लिए माँ बाप हमेशा अपनी ख्वाहिशात भूल जाते हैं। कामयाबी सिर्फ मेहनत से हासिल नहीं होती, माँ बाप की दुआ और रब की रज़ा के बगैर कुछ मुमकिन नहीं। वालिदैन की दुआ को अल्लाह पाक ज़रूर सुनते हैं। मोहब्बत सिर्फ वालिदैन से करें, क्योंकि असल मोहब्बत सिर्फ वालिदैन ही करते हैं, क्योंकि वालिदैन की मोहब्बत ही सच्ची मोहब्बत होती है। जब भी तुम चाहो कि तुम्हारी दुआ अर्श पर पहुँचे और मुस्तजाब हो जाए तो पहले अपने वालिदैन के लिए दुआ मांगो, बेशक वो दुनिया में हो या ना हो। दुनिया में सबसे भयानक आवाज़ इस औलाद की है जो चीख कर और बदलिहाजी से अपने वालिदैन से बात करती है। माँ बाप का दिल जीत लो, कामयाब हो जाओगे, वरना सारी दुनिया जीत कर भी हार जाओगे। लिहाजा वालिदैन से प्यार से बात करें और इनकी इज्जत करें। जब बाप कब्रिस्तान की जीनत बन जाए तो ऐसा लगता है कि जैसे सारी खुशियाँ कब्रिस्तान चली गई हों, और उस वक्त हमें कब्रिस्तान जाने से खौफ नहीं आता। मुझे कब्रों से डर नहीं लगता, मेरे बाबा वहीं हैं। ये हकीकत है कि जब हमारे अपने इस दुनिया से चले जाते हैं तो हमें कब्रिस्तान जाने से बिल्कुल भी डर नहीं लगता। बाप ज़िंदगी की वो रोशनी है जिसके जाने के बाद इंसान कभी रोशन नहीं होता। औलाद को नए कपड़ों और जूतों में देकर खुद पुराने जूते और कपड़े पहनकर मुस्कुराने वाली हस्ती को बाप कहते हैं। बाबा का मतलब है सारा दिन मेहनत करने के बाद भी मुस्कुराहट के साथ घर वापस आना, ताकि औलाद को कोई तकलीफ़ ना हो।
نہیں انبر نہیں جگنوں میں تقدس دیکھا، جتنا ماں باپ کے قدموں میں تقدس دیکھا۔ پوری دنیا کے تجسس کو تو دیکھا میں نے، ماں باپ میں ہی زیادہ تجسس دیکھا۔ باپ ایک ایسا انسان ہے جس کے سائے میں اولاد راج کرتی ہے، اور یہ زندگی کی حقیقت ہے۔ باپ سے زیادہ اولاد سے کوئی محبت نہیں کرتا۔ یہ والدین ہی ہوتے ہیں صاحب جو سب کچھ دے کر اس کا حق نہیں جتلاتے۔ ماں باپ کبھی بھی اپنی اولاد کو احسان نہیں جتلاتے۔ باپ اور بیٹی میں ایک چیز مشترکہ ہوتی ہے، دونوں کو اپنی گڑیا سے بے حد محبت ہوتی ہے۔ باپ وہ عظیم ہستی ہے جس کے جوتوں سے بھی بیٹی کو پیار ہوتا ہے، کیونکہ بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں اپنے والدین سے محبت کرتی ہیں۔ بدنصیب ہے وہ شخص جو والدین کی خدمت کر کے ان کی دعا نہیں لیتا اور لوگوں سے کہتا پھرتا ہے کہ میرے لیے دعا کریں۔ سب سے برا وقت وہ ہے جو ہمارے غصے اور ناراضگی کے خوف سے والدین اپنی ضرورت اور نصیحت بیان کرنا چھوڑ دیں، اور یہ آج کل کی حقیقت ہے کہ والدین اپنی اولاد سے ڈرتے ہیں۔ وہ دولت کہاں ملے گی بادشاہوں کے خزانوں میں جو میں نے پائی ہے ماں باپ کے پیر دبانے میں۔ لہٰذا اپنے والدین کی خدمت کریں۔ ماں باپ کے اطاعت میں اللہ کی اطاعت ہے، ماں باپ کی ناراضگی میں رب کی ناراضگی ہے۔ لہٰذا اپنے والدین کو ناراض مت کریں۔ پوری دنیا کو خفا رہنے دو، اگر ماں باپ راضی ہیں تو بادشاہ ہو تم، کیونکہ پوری دنیا اپنا مفاد دیکھتی ہے اور ہمارے ماں باپ ہمارا مفاد دیکھتے ہیں۔ سب کے لیے ماں باپ کو نہ چھوڑ، ماں باپ کے لیے سب کو چھوڑ، کیونکہ جب ماں باپ روتے ہیں تو فرشتوں کو بھی رونا آ جاتا ہے۔ لہٰذا کبھی بھی اپنے والدین کا دل مت دکھائیں۔ جب رزق میں تنگی محسوس ہو تو غور کر لیا کرو کہ ماں باپ کے لیے دعا کرنا تو نہیں چھوڑ دی۔ دعا میں سب سے پہلے اپنے والدین کے لیے دعا کریں۔ اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو۔ جس دن یہ خاموش ہو گئے اس دن تم ان کی آواز سننے کو ترسو گے۔ اللہ سب کی اولاد پر ان کے ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ یہ زندگی صرف اس وقت تک ہلکی ہے جب تک سارے بوجھ ماں باپ نے اٹھائے ہوں۔ یہ بوجھ آپ اٹھائیں گے تو آپ کے ہوش ٹھکانے لگ جائیں گے۔ دنیا میں صرف ماں باپ ہی ایسے ہوتے ہیں جو اپنی اولاد کو غلط راستے پہ چلنے سے روکتے ہیں، ہمیشہ صحیح راستہ دکھاتے ہیں۔ ماں باپ کو ساتھ رکھا نہیں جاتا بلکہ ماں باپ کے ساتھ رہا جاتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی یہ مت کہیں کہ میں نے اپنے والدین کو ساتھ رکھا ہوا ہے۔ بوڑھے والدین لوگوں کے لیے خدا کا سب سے خوبصورت تحفہ ہیں، ہمیں ہمیشہ ان کا احترام کرنا چاہیے۔ اپنے والدین کی عزت کریں۔ ماں باپ بہت پیارا رشتہ ہے، اس میں ملاوٹ نہیں ہوتی۔ موت سے اتنا ڈر نہیں لگتا جتنا ماں باپ کے بغیر جینے سے لگتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے والدین کو لمبی عمر عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اپنے والدین سے محبت کیا کریں، ان کی عزت کیا کریں۔ باپ وہ عظیم ہستی ہے جس کی پسینے کی ایک بوند کی قیمت بھی اولاد ادا نہیں کر سکتی۔ باپ بیٹی کا رشتہ ایسا ہے، ایک مسکراتا ہے تو دوسرا دیکھ کے مسکراتا ہے، کیونکہ والدین اپنی اولاد کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ پتہ ہے ہر بیٹی اپنے بابا سے زیادہ پیار کیوں کرتی ہے؟ کیونکہ وہ جانتی ہے کہ دنیا میں یہ وہ واحد مرد ہے جو اسے کبھی دھوکہ نہیں دے گا۔ اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کریں، انہیں پیار کریں، ان کے ساتھ وقت گزاریں۔ تمہیں ایک دن احساس ہوگا جب ان کی کرسی تو ہوگی لیکن وہ خود نہیں ہوں گے، ان کی چیزیں تو ہوں گی مگر وہ خود نہیں ہوں گے۔ یتیمی ساتھ لاتی ہے زمانے بھر کے دکھ، باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی چبھنے نہیں دیتا۔ باپ کا رشتہ بھی ماں سے کم نہیں ہوتا، باپ کے ہوتے ہوئے کوئی غم نہیں ہوتا۔ باپ سایہ ہے، باپ دکھوں کی ڈھال ہے، باپ کے بغیر یہ زندگی نڈھال ہے۔ باپ کے دم سے ہیں یہ خوشیاں زمانے کی، باپ نہ ہو تو جگہ نہیں ملتی سر چھپانے کی۔ سب کچھ مل جاتا ہے دنیا میں مگر یاد رکھنا کہ بس ماں باپ نہیں ملتے۔ مرجھا کر جو گر جائیں ایک بار ڈالی سے، یہ ایسے پھول ہیں جو پھر نہیں کھلتے۔ جو مانگوں دے دیا کرے زندگی، کبھی تو میرے باپ جیسی بن کے دکھا۔ یا اللہ، جن کے والدین حیات ہیں ان کی اولاد کو ان کا فرما بردار بنا دے، اور جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، آمین ثم آمین۔ اے مہربانی اپنے والدین کا احترام کریں۔ بابا بس یہی درد مجھے ہمیشہ رلاتا ہے کہ کتنی جلدی چھن گیا آپ کا سایہ مجھ سے۔ ماں نہ ہو تو دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا، باپ نہ ہو تو حوصلہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ حقیقت ہے کہ باپ کے جانے کے بعد کوئی ہمیں حوصلہ نہیں دیتا۔ باپ پیار کرتا ہے پر کہتا نہیں، اور جب تک اولاد کو یہ بات سمجھ آتی ہے وہ رہتا نہیں۔ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ باپ اس دنیا سے بہت جلد رخصت ہو جاتے ہیں، لہٰذا اپنے باپ سے بہت پیار کریں، ان کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، کیونکہ ابھی تو وہ خود چل کر آپ کے پاس آتے ہیں، لیکن جب وہ دنیا سے چلے جائیں تو آپ کو ان کے پاس چل کر جانا پڑتا ہے۔ لہٰذا آج آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ اگر آپ میرا چینل سبسکرائب نہیں کرنا چاہتے تو مت کریں، مگر اپنے والدین سے محبت کریں۔